आप देख रहे हैं अब तक न्यूज चैनल। अल्लाह की सरताब कदम शान है ये, इंसान नहीं इंसा वो इंसान है ये। कुरान तो ईमान बताता है हमें और ईमान ये कहता है मेरी जान है ये। आइए आज हम एक ऐसे मौजू पर बात करने के लिए, एक ऐसे विषय पर बात करने के लिए आप हमारे अपने चैनलों के ज़रिए आए दिन किसी न किसी ख़बरों को लेकर या किसी न किसी हादसात को लेकर हम आपके रूबरू आते हैं। लेकिन आज एक ऐसी बात, एक ऐसा मामला, एक ऐसा मौजू जो आपके सामने हम लेकर आए हुए हैं, वो मौजू ये है कि शायद आज से पहले न इस बात को किसी ने सुना होगा, न इस बात को किसी ने देखा होगा कि मालेगांव शहर में ऐसे भी लोग मौजूद हैं, जबकि मालेगांव शहर में हमेशा से ही एक अजब इतिहास रहा है कि यहाँ के लोग कुछ न कुछ ऐसा करते हैं जो दुनिया के लिए एक मिसाल बनता है, एक मैसेज बनता है। मालेगांव शहर में अजीम जो बहरूने मुल्क जाकर अपनी शायरी पेश करते हैं, अजीब अजीब तरीके के काम, अजीब नुमाया कारकर्दगी अंजाम देने वाले अनेक शख्सियत इस शहर में मौजूद है। लेकिन वहीं इस मस्जिद और मीनारों के शहर में सूफिया इकराम भी यहाँ मौजूद है। लेकिन क्या ऐसा कोई सूफ़ी या ऐसा कोई शख्स जिसने आज तक किसी साफ़ी को या किसी नाजिम को या किसी निज़ामत करने वाले को ऐसा तोहफ़ा नहीं बख्शा जो तोहफ़ा एक नाजिम को आले रसूल और ख़ुद रसूल की मोहब्बत में आशार पढ़ने पर किस तरह उनके दिलों से हुजूर पाक की मोहब्बत उभरी और उन्होंने किस चीज़ का ऐलान किया, किस तोहफे देने का ऐलान किया। वो शख्सियत को जो दुनिया के कई मुल्कों में जाकर अपनी निज़ामत को अंजाम दिया करते थे, लेकिन इस तरीके का तोहफ़ा उन्हें वहाँ भी नहीं मिला जो मालेगांव शहर के सूफ़ी अनीस अहमद कादरी साहब ने उस मुशायरे के अंदर ऐलान किया। आइए हम उनसे मुलाकात करने के लिए और जानने के लिए आए हैं कि उन्हें किस चीज़ का तोहफ़ा रईस कासमी साहब, जो अपना एक शनाख्त, एक पहचान, एक नाम, एक इज्जत, एक वकार रखते हैं, इस मुल्क में ही नहीं, इस शहर में ही नहीं, बल्कि दुनिया के अनेक मुल्कों में, बहरूने मुल्कों में जाकर अपनी निज़ामत को अंजाम देते हैं। लेकिन जो तोहफ़ा रईस कासमी साहब को अनीस अहमद सूफ़ी जो कादरी यहाँ मौजूद है हमारे साथ, हम उनसे मुलाकात करने वाले और बात करने वाले हैं कि किस कदर मुतासिर होकर उन्होंने इस बड़े तोहफे का ऐलान किया। आइए मुलाकात करते हैं सूफ़ी अनीस अहमद कादरी साहब से। अली जनाब मोहतरम रईस अहमद कासमी साहब के अंदर जो जज्बा देखा कि जब ये नात के कुछ एसार जब अपने ज़बान से अदा करते हैं तो मुझे ऐसा लगा, मैं अपनी बात कर रहा हूँ, किसको क्या लगा मुझे नहीं मालूम, मुझे ऐसा लगा कि जब ये नबी की बात करते हैं तो महसूस होता है कि हम नबी पाक के दयार में खड़े हुए हैं। गुंबद खजरा की छाँव में मैं अपने आप को महसूस करता हूँ कि मेरी हाजिरी हो चुकी है। उस दिन भी ऐसा हुआ कि मुझे दावत दी गई, मैं वहाँ पर गया और जब ये निज़ामत के लिए कुछ इशार पढ़े तो मुझे महसूस हुआ कि मैं मालेगांव के सरजमीन पर बैठे बैठे और सरकार वाले वसल्लम के रोज़े अतहर पर हाजिरी दे चुका, सलाम पेश किया। बस अचानक दिल में एक बात आई कि ये बंदा जो निज़ामत कर रहा है अली जनाब रईस कासमी साहब, जब यहाँ मैं बैठा हूँ इसके असार को सुनकर अपने आप को मदीने में हाजिरी महसूस कर रहा हूँ, मेरी हाजिरी महसूस कर रहा हूँ, तो दिल ने कहा कि बस अचानक दिल ने कहा कि इस बंदे को सरजमीन पर बनब नफीस जाना चाहिए। मुसल्ला की तरफ से दिल में बातें आई और ज़बान से अदा हुई और मैंने ऐलान किया कि अली जनाब मोहतरम रईस अहमद कासमी साहब को अल्लाह ताला उम्र में बरकत दे, अमल में बरकत दे, ज़बान में तासीर दे और
یہ اللہ کے گھر کا دیدار کریں، عمرہ کے ساتھ حاصل کریں، نبی پاک کے دیار میں جا کے سلام پیش کریں، اور اس کے جو بھی خرچ ہوگا، ٹکٹ کا، ویزا کا، احرام کا، بمبئی جانے کا، وہاں سے آنے کا، وہاں جو کھانا ہے، جو بھی اس ٹائم جو بھی حالات جیسے ہوں گے خرچ کا، اللہ نے چاہا، اللہ کی عطا سے، اس کے کے توفیل سے یہ فقیر اپنے ہاتھوں سے عطا فرمائے۔ اللہ رب العالمین کا احسان عظیم ہے، اپنے حبیب پاک کا صدقہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے جس انعام سے، جن احسانات سے، جن کرم فرمائیوں سے اللہ نے مجھے مالا مال کیا، میں شکر کا سجدہ کرتا ہوں اللہ پاک کے دربار میں، اس کے محبوب پاک کے دربار میں، اس کے محبوب کی آلوں کی آل کے دربار میں شکر کا سجدہ کرتا ہوں کہ شاہوں کے پاس ہے نہ وزیروں کے پاس ہے، شاہوں کے پاس ہے نہ وزیروں کے پاس ہے، اللہ کا دیا تو فقیروں کے پاس ہے۔ میں جس ولی کامل کے حجرے میں اس وقت بیٹھا ہوں، جس ولی کامل کے دامن میں بیٹھا ہوں، میں اس مرد قلندر دیوان قوم و ملت میں بہت شکر گزار ہوں کہ اللہ نے غوث پاک یہ غلام جو میرے بازو میں بیٹھے ہوئے ہیں، جنہوں نے اعلان کر کے مالیگاؤں کے شعراء کرام، مالیگاؤں کے ادب نوازوں میں ایک ایسی خوشی، ایک ایسی کیفیت، جس وقت صوفی انیس احمد قادری صاحب قبلہ نے اعلان کیا، میرا دل منور و مجلہ ہو گیا، میری کیفیات بہت ہی نورانی ہو گئی، مجھ پر ایک جنون طاری ہو گیا۔ الحمدللہ میری آنکھ سے جس وقت آنسو نکل رہے تھے تو میرے تصورات میں خانہ کعبہ کا طواف، میرے تصورات میں صفا مروہ پہ چلنے کا وقت، میرے تصورات میں مسجد نبوی کا گنبد پاک تھا۔ یوں تو مشاعرے میں بے پناہ صاحبان جو ہیں، کوئی عطر دیتا ہے، کوئی کپڑے دیتا ہے، کوئی شال دیتا ہے، کوئی رومال دیتا ہے، کوئی کاغذ قلم دیتا ہے، کوئی پین دیتا ہے، لیکن وہیں کچھ بزرگ جو ہوتے ہیں، غریب سے بزرگ آ کے سر پہ ہاتھ رکھ دیتے ہیں تو ہم شاید اپنے آپ کو جنت والا ماننے لگتے ہیں ان کی دعاؤں سے۔ میں تمام صاحبان کا شکر گزار ہوں۔ خوشی کا مقام یہ تھا کہ اس مشاعرے میں منان سر صاحب صدارت فرما رہے تھے، مرزا یوسف بیگ صاحب کی رہبری تھی، اکبر شیخ صاحب جنہوں نے اس مشاعرے کو روشنی عطا کی تھی، ایوب سیٹھ صاحب میرے عزیز جن کی دعائیں، اور امجد بھائی سیما مسالہ والا صاحب جن کی ڈھیر ساری دعاؤں نے صوفی انیس احمد قادری صاحب قبلہ کے ذہن سے نکلے ہوئے لفظ اس وقت پورے ملک میں مجھے مبارکباد کا مستحق بنا رہے ہیں۔ میں ہمارے مزمل بھائی، ریاض بھائی، ہمارے داستان شہر کے منصور اکبر، جابر شاہ صاحب، عرفان بھائی، سبھی کا بہت شکر گزار ہوں کہ جنہوں نے اس قابل مجھے سمجھا، اور اس حجرے میں آج میں جہاں بیٹھا ہوں، جس مرد قلندر ولی کامل کے دربار میں اور جن کے دامن میں بیٹھا، اللہ ایسے بیٹھنے کی سعادتیں مجھے نصیب فرمائے۔ سبھی کے شکریہ کے ساتھ